बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ वसीम। नाजरीन, डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की वालदा बेटी की राहें तकते तकते आखिरकार खालिके हकीकी से जा मिली। असमत सिद्दीकी 17 साल तक बेटी की वतन वापसी के लिए हर हुकूमत से अपीलें करती रही, मगर कोई भी हुकूमत टस से मस ना हुई और आखिरकार ये सदमा लेकर इस दुनिया से चली गई। नाजरीन, 17 साल तक इस बेटी की रिहाई के लिए कई हुकूमतें आई गई, मगर कोई हुकूमत भी सीरियस ना हुई। मुशर्रफ दौर में इस बेटी को अमेरिका के हाथों फरोख्त किया गया और उसके बाद सरदारी साहब का 5 साला दौर आता है। ये बूढ़ी माँ कई मर्तबा इन हुक्मरानों के पास जाकर बेटी की रिहाई की दुआएं देती है, मगर इसकी किसी किस्म की कोई सुनवाई नहीं होती। और उसके बाद शरीफ बरादरान को फिर 5 साला दौर इक़्तिदार मिलता है। पूरे दौर में एहतजाज रैलियां निकाली जाती हैं, कौम सड़कों पे आती है, इस बेटी की रिहाई की बातें होती हैं, मगर हुक्मरान टस से मस नहीं होते। नाज़रीन, उसके बाद खास बात इमरान खान साहब, जिसकी पूरी सियासत का दारो मदार ही डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की रिहाई पर होता है कि जैसे ही हुकूमत में आऊँगा मैं इस कौम की बेटी को रिहा करवाऊँगा। जैसे ही खान साहब को इक़्तिदार मिलता है तो खान साहब डॉक्टर आफिया सिद्दीकी का नाम लेना तक भूल जाते हैं। नाजरीन, अगर इस कौम की बेटी की रिहाई के लिए किसी की कर्जदार आवाज़ गूंजती थी तो वो थे TLP के बानी व सरबरा अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह, जो कि अपनी ज़िंदगी के आखिरी अयाम तक इस कौम की बेटी के लिए आलम कुफ्र के ऐवानों को हिलाते रहे। यहाँ के हुक्मरानों और इनके आका अमेरिका को हर वक्त ललकारते रहे और उनकी ललकार इनके ऐवानों को हिला के रख देती थी। ज़रा सुने अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी की ललकार कि वो किस अंदाज से ललकार कर कहते थे कि इस बेटी को कैसे रिहा कराना है। जाओ ना छुड़ाओ ना आफिया सिद्दीकी असी नाल जेड़ा भी सानू कीमत चुकानी पई वल्लाह असी नाल। एक बारी कबो आफिया सिद्दीकी दे ऐडे होंदा अमेरिका ताकत सारियां मेरे रब सियां ओदे कोलों डरो, ओदे कोलों मदद हासिल करो, फिर रसूलुल्लाह दी बारगाह विच गिड़गिड़ाओ, दाता अली अजमेरी नूं कहो जनाब शहंशाहो, ओ सुल्तानुल हिंद दी बारगाह विच अर्ज करो, ओ गौसे आज़म दी बारगाह विच अर्ज करो, मुजद्दिद अल फिसानी दी बारगाह विच अर्ज करो, नूरुद्दीन जंगी नूं कहो ओ थोड़ी सानू भी इश्क रसूल दे दे बाबा। असी तानू राह दस दिया अमेरिका सुना अपने अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी की ललकार को कि जब भी वो इस कौम की बेटी की रिहाई की बात करते तो इसी तरह कर्जदार आवाज के साथ यहाँ के हुक्मरानों और इनके आका अमेरिका के ऐवानों तक को हिला देते थे और ये सभी परेशान हो जाते कि आखिर ये व्हील चेयर वाला बाबा करना क्या चाहता है। नाजरीन, अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी ने अपनी जिंदगी के आखिरी अय्याम तक इस कौम की बेटी की आवाज बने रहे, मगर बदकिस्मती से यहाँ के हुक्मरान टस से मस ना हुए। और फिर उसके बाद एक दिन अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की वालिदा असमत सिद्दीकी, जो कि आज इस दुनिया से चली गई, उनके घर उनसे मुलाकात करने के लिए जाते हैं। तो नाजरीन, असमत सिद्दीकी अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी के सामने होशर बा इंकिशाफात करते हुए रो पड़ती है और उसके बाद मजीद क्या बातें हुई ये अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी की जुबानी आप खुद समाअत फरमाएं। डॉक्टर आफिया सिद्दीकी दी मां असर तो लैके इशा तक मैनू दास्तान सुनांदी रही, कहंदी तू अगर 10 दिन भी रवे तो मेरी दास्तान नहीं मुकनी। कहने लगी पहले ही तो तू बंदा आया जिदी मेरी गल सुनी, मेरे नाल तो फोटो खिंचाण आंदे लो। ओदे घर दा सारा सामान विक गया, एक मकान उन्हां दा रह गया। ते कहने लगी मेरे को तो डॉलर लैके आफिया सिद्दीकी नाल गल करांदे, ते डॉलर भी पाकिस्तानी लैंदे ते वेची भी है ना जनाब बलगरां इथों कराची एयरपोर्ट तो नपाई उन्हां दित्ती। ओदा पुत्र भी मैनू मिलिया, ओदी उम्र 20 साल है, 16 साल कुड़ी नूं हो गए कैद, उस वेले 5 साल ओदी उम्र सी। आज हमें इंसानियत के लोग दर्श देते हैं। मैं उस मुंडे को पूछा, मैं आखा तू 3 साल जो बलग्राम बेस होते रहा कैद अपनी मां नाल, तू अपनी मां दे नाल रहा कमरे च? वो कहने लगा जी मैनू तो इथों एयरपोर्ट तू ना लैदा कर दिता।
میں کہا پھر امریکی جڑے سانو انسانیت دے درس دیندے تیرے نال کی رویہ سی انہاں دا؟ وہ بچہ مینوں کہن لگا دی عمر 20 سال ہے، وہ کہن لگا میں کمرے جس سے اکیلا قید سی، میری بہن دوسرے کمرے چ قید سی، اودی عمر میرے خیال 3 سال ہونی تے ایدی عمر 5 سال ہونی، تے جڑا دودھ پیندا او دا بچہ سی انہاں کھس کے اسی ویلے زمین تے مار دتا سی۔ ہمیں امن کے درس جو دیتے ہیں ان کی میں بات کر رہا ہوں۔ وہ کہنے لگا امریکی فوجی جدو میرے آندے سن نا کمرے تے مینوں فٹ بال بنا دے سن، کوئی ٹھڈا مار کے اس کونے چھوڑ دیندا سی، ادھروں ٹھڈا مار کے اس کونے چھوڑ دیندا۔ اے انسانیت جڑے سانو درس انسانیت دے دین، اے انسانیت جڑی میں اسلام دیاں گلاں کرنا، آتم تائی دی دھی ننگے سر حضور دے سامنے آئی قید ہو کے، ایک ساڈی کڑی قید ہو کے گئی عافیہ صدیقی، ایک حاتم تائی دی دھی حضور دے سامنے آئی۔ اقبال کہندا دختر اکرا چوں نبی بے پردہ دید، چادر خود پیشے روئے او کشید۔ حاتم تائی دی دھی جدو ننگے سر آئی تے حضور نے یا ایھا المزمل والی چادر لا کے دے سر ہوتے دے دیتی۔ میں اس اسلام دیا گلا، حضور نے فرمایا کیا چاہتی ہو؟ کہا جی مجھے رہائی دے دیں۔ حضور نے فرمایا رہائی ہو گئی۔ فرمایا اور کیا چاہتی ہو؟ کہا ایک سواری دے دیں، سواری کا خرچہ دے دیں، میں ملک شام جانا چاہتی ہوں۔ حضور نے فرمایا اس کو سواری بھی دے دو، اس کو خرچہ بھی دے دو۔ جب حاتم تائی کی بیٹی ملک شام پہنچی نا عدی بن حاتم بھائی کے پاس، انہیں کہسی میں حضور دا کلمہ نہیں پڑھنا۔ جدو اے پہنچیاں نا تو انہیں کہا دسو مسلمانہ نے تواڈے نال کی کیتا؟ عدی بن حاتم دی بہن کہنے لگی اینج نہیں، مزہ نہیں آنا، تو جا تے صحیح ایک باری ویکھتے تے حضور دا چہرہ انور کیو جا، حضور دیاں زلفاں کیو جیاں، حضور مسکراندے کیو جان، حضور گلاں کیو جا کردے، حضور دے ہاتھ کیو جان، حضور چل اینج نہیں تینوں سمجھ آنی، اوتھے ایک باری جا صحیح تو، پھر میں بھی آ رہی ہوں کلمہ پڑھن، تو چل میں تینوں لین آئی ہوں۔ تیری ہر ادا پہ ہے جان فدا، مجھے ہر ادا نے مزہ دیا، کوئی تجھ سا ہوا ہے نہ ہوگا شاہ، تیرے خالق کے حسن و ادا کی قسم۔ ہاں جی بچو جی میں بچوں گل مکانی بھی ہے، میں تے شکر ہے دروازہ کھل گیا، میں نہیں تو پھر میں نہیں سی آنا، انہاں دی محبت ہے جڑی میں آ گیا۔ دو چار گلاں سن، حضور دا دین لیاؤ، مرد انج بھی جانا ہے، جاندے جاندے اعلان ہو جانا ہے، تانوں اللہ سلامت رکھے۔ میں اپنی گل کر رہا، مولوی خادم مر گیا، تساں کہنا انا للہ و انا الیہ، کیوں جی؟ جو قبر کوہن اکھڑی تو دیکھا، ہاں جی نہ عضو بدن تھا نہ تارے کفن تھا۔ شاعر کہندا پرانی قبر میں اکھڑی ویکھی تے نہ وچ قبر دا کوئی کفن دا کوئی نشان آیا تے نہ کوئی بدن دا نشان سی۔ اور میں اپنی آنکھ نال حضرت شاہب المالی لاہور ہوٹل دے قریب ہے نا، میں اتنے اوقاف دی طرف امام سی تے قبر کھودن لگے دربار دے ہاتھ وچ باہر، تے وہ قبر نال والی کھل گئی تے وہ کہنے لگے جی بالکل صاف قبر ہے۔ میں کہا نہیں یار کوئی تلاش تے کرو نا، نال کوئی کفن، کوئی جناب ہڈی، کوئی وال، کوئی شاید ہون۔ انہوں نے کہا جی کچھ بھی نہیں۔ میں کہا یار نہیں کچھ تو ہونا ہے۔ میں پھر عصر دی نماز پڑھ کے گیا تے میں قبر وچ خود اتریا تے میں اتر کے تے سارے ہاتھ مارا، میں وال بھی کوئی نہ لبا۔ جو قبر کوہن اکھڑی تو دیکھا، نہ عضو بدن تھا نہ تارے کفن تھا۔ آخر تے انسان ایتھے گل آکڑدا کیڑی گل تو؟ سیدنا صدیق اکبر فرماندے نے انسان آکڑدا کیڑی گل تو؟ گندے قطرے چ جمیا آخر مٹی چ رل ویسے۔ ہاں انہاں کی کرنا؟ حضور اللہ دے بندیو، اج حضور دی شان نے تسی گلاں کرو، ہاں جی اج تسی رسول اللہ دی عزت واسطے گلاں کرو، حضور دی عزت واسطے ہوے کانسٹیبل ممتاز قادری جے حضور دی عزت تے پیرا دے جائے تے 60 لاکھ بندہ دے جنازے کون لے آیا؟ کانسٹیبل تے لکھاں مرے تے اندر بھی مر جانے۔ حافظ عدیل ہونا ختم نبوت دا فیض آباد پیرا دیتا، او دا والد میرے سامنے بیٹھے تقریر کر رہا، میں تو ہسی جاوے اجے 40واں نہیں سی ہویا، اور میں آکھا تینوں کی ہویا ہوئے؟ کہنے لگا کی ہویا جی؟ میرے نال تک کدی سلام کسے نہیں سی لیا، جدوں دا پتر میں حضور دی ختم نبوت دے دیتا پوری دنیا تو لوگ آ کے میرے ہاتھ چوم دین۔ میں کہا اقبال ایک ہی بنیا، کہنے لگا تینوں پتہ نہیں کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے۔